अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से हमारा 5वां सबक चल रहा है, जिसमें आज हम मशहूर रिश्ते कुछ पढ़ चुके थे और वो 6 हैं: अबुन, उम्मुन, इब्नुन, बिन्तुन, अखुन, उख्तुन। इनके साथ ज़मायर भी हम पढ़ चुके हैं। ज़मायर के साथ अबूहु, अबूहुमा, अबूहुम, अबूका, अबूकुमा, अबूकुम, अबी, अबूना। सेम उम्मुहु, इब्नुहु, बिन्तुहु, अखुहु, उख्तुहु। उम्मुहु उस एक की माँ, इब्नुहु उस एक का बेटा, बिन्तुहु उस एक की बेटी, अखुहु उस एक का भाई, उख्तुहु उस एक की बहन। और सेम इसी तरीके से मुअन्नस में भी हम कर चुके हैं। ये मुअन्नस है और तमाम किरदाने हम इनके साथ पढ़ चुके हैं, लेकिन सिर्फ कुरान करीम के अंदर इनका इजरा बाकी था, तो वहां इनका इस्तेमाल हमने देखा है। लेकिन उससे पहले एक बात ज़हन में रखिएगा कि जैसे हमने पहला लफ्ज पढ़ा है अबूहु, इसमें दो लफ्ज ऐसे हैं, एक अबूहु एक अखूहु। इन दोनों लफ्ज और इसके अलावा अरबी में 4 लफ्ज ऐसे मजीद हैं कि जिनमें पेश नहीं आती। जैसे यहाँ उम्म हुआ, इब्न हुआ, तो इस पे कभी इब्नुहु नून पर पेश आ रही है, बिन्तुहु ता पर पेश आ रही है, कभी इन पर जबर आएगी इब्नहु, बिन्तहु, उख्तहु, उम्महु, और कभी इन चारों पे जेर भी आ सकती है, उम्मीही मीम के नीचे जेर, इब्नीही नून के नीचे जेर, बिन्तीही ता के नीचे जेर, उख्तीही ता के नीचे जेर। लेकिन ये अबुन और अखुन और 4 लफ्ज इसके अलावा अरबी में ऐसे हैं कि जिनमें जबर जेर पेश नहीं आती, बल्कि जबर जेर पेश की जगह पर वाव अलिफ या का इस्तेमाल करते हैं। और ये ऐसे है कि जैसे वाव अलिफ या का बड़ा क्लोज किस्म का रिलेशन है अलिफ वाव या के साथ, यानी जबर का अलिफ के साथ ताल्लुक है, ये बहन भाई आपस में। इस तरह वाव और पेश का, और इस तरह जेर और या का। बल्कि बाल्फाज दीगर ये कहा जाए तो अरब ये कहते हैं कि ये गोया के बहुत बहुत इनका करीब रिश्ता है। इस लिहाज से वो कहते हैं कि अलिफ जो है 2 जबर से मिलकर बनी है, या 2 जेर से मिलकर बनी है, और सेम इसी तरीके से पेश जो है 2 वाव से मिलकर बनी है। तो कभी कभी ऐसे होता है कि वाव अलिफ या जो है ये जबर जेर पेश की जगह इस्तेमाल होते हैं, जैसे इन 2 अस्मा में। यहाँ हमने पेश लानी थी तो पेश की जगह अबन असल लफ्ज हमजा और बा था, तो पेश की जगह पर ये वाव आई है। और जब हमें जरूरत जबर की होगी तो इसकी जगह वाव की जगह अलिफ आ जाएगी, अबाहु। और जहां हमें जेर की जरूरत होगी वहां या आ जाएगी। तो अबुन और अखुन में या उम्मुहु, उम्महु, उम्मीही तीनों जबर जेर पेश पड़ेंगे, जबकि यहाँ पर अबुन में बा के पास बात जो है पेश नहीं आएगी, बल्कि यहाँ वाव अलिफ या कभी अबू होगा, कभी अबाहु होगा, और कभी अबी ही होगा। जी, ये ज़हन में रखिएगा। आगे चलते हैं हम। अबुन ये हमने पढ़ लिया था। दूसरी मिसाल हमारे पास इब्न और बिन्त है, बेटा बेटी। मल मसीह इब्न मरियम, नहीं है ईसा मसीह इब्न मरियम यानी बेटे मरियम के, इल्ला रसूल मगर पैगंबर। व मरियम इब्नत इमरान, और मरियम बेटी जो है इमरान की। अब देखें मरियम इब्नता, यहाँ ता पर जबर आई है, यहाँ इब्नों पर पेश आई है, तो इन पर एराब बदलते रहते हैं दोनों जगहों में। एक बिन का लफ्ज का इस्तेमाल हुआ, दूसरी जगह में इब्न का। यहाँ मरियम का बेटा मसीह, यहाँ इमरान की बेटी मरियम। और तीसरी जोड़ी हमारे पास पेयर थी वो अखुन और उख्तुन की। अखुन और उख्तुन। अखुन माना भाई, उख्तुन माना बहन। ला अमलिकु, ला माना नहीं, अमलिकु में मालिक, नहीं में मालिक, इल्ला मगर, नफ्सी पढ़ चुके हम अपनी जान का, व आखी और अपने भाई का, अखूहु अखूहुमा अखूहुम, अखूका अखूकुमा अखूकुम, अखी अखी मेरा भाई, अखूना हमारा भाई। हिया वो, जमीर मुनफसिल मुअन्नस की है, हिया वो, अकबरू बड़ी थी, मिन माना से, उख्तिहा उसकी बहन से। उख्तिहा मुअन्नस है, लेफ्ट हैंड से इशारा होगा, तो वो बड़ी उख्तिहा। अब देखें उख्तिहा के नीचे जेर आई है, तो जैसे यहाँ जबर जेर पेश आती है तो अबू अबुन और अखुन में उसकी जगह वाव अलिफ या इस्तेमाल होगा। अब देखिएगा मिसाल अबुन और उम्मन की मिसालें हैं।
ان بے شک ابانا ابانا کیا معنی ہوگا اس کا ابانا کا ہمارے والد. ہمارے والد لفی لام تاکید کے لیے آگے اس کو ہم تفصیل سے پڑھیں گے لفی لام کا معنی ہے یقیناً بے شک فی معنی میں ضلال مبین ضلال گمراہی غلط فہمی مبین معنی واضح تو اب معنی کریں گے ان ابانا بے شک ہمارے والد لفی ضلال مبین کھلی غلطی میں غلط فہمی میں واضح غلط فہمی میں ہے ما کانا ما مانا نہیں کانا تھا ابو کے کیا مانا ہوگا ابو کی تمہارا باپ. جی اگر اس کو مزید وضاحت کریں تو تمہارے سے کیا مراد ایک مرد ایک عورت دو مرد دو عورتیں یا سب مرد سب عورتیں کیا مراد ہے آپ ایک مرد کے باپ. جی نہیں آپ ایک عورت کے باپ کی جی کیا کیونکہ کی ابو آیا تھا. کی ہے ابو کی جی ابو کی آپ ایک عورت کے والد امرا جی سوئن امرا مانا آدمی سو مانا برا آپ بری. ایک جی آپ ایک عورت کے والد کوئی برے آدمی نہیں تھے یہ عظم مریم علیہ السلام کو ان کی قوم نے خطاب کیا تھا ما کان ابو کی امرا سو وہی یہ بچہ کہاں سے لے آئی آپ کے والد صاحب تو کوئی برے آدمی نہیں تھے اور آپ کی والدہ بھی کوئی باغیہ نہیں تھی یہ اس سوال ہوا تھا وہ ابونا کیا مانا ہوگا اور ہمارے والد شیخ کبیر شیخ مانا بوڑھے بزرگ. کبیر بڑے جی تو کیا مانا ہوگا زیادہ عمر والے جی امن دوسرا لفظ ہے وہ کیا مانا کریں گے اس کی ماں. اور اس اس کی ماں ایک اس مرد کی عورت کی جی اور مرد کی. جی اس ایک مرد کی صدیقاتن ماں. وہ جی اور اس کی ماں صدیقاتن کیا تھی سچی تھی صدیقہ تھی ماں جی کانت نہیں تھی امو کی بغیہ اس ایک عورت کی ماں. امو کی امو کی. اس ایک عورت کی ہم، امو کی اس ایک عورت کی ماں. نہیں آپ ایک عورت کی ماں. آپ ایک عورت کی ماں ماں جی کانت امو کی نہیں ہو سکتی کبھی بھی امو کی جی آپ ایک عورت کی ماں بغیہ باغیہ کوئی بری عورت حملت ہو جی اٹھائے رکھا ہو اس کو کیا مانا ہوگا اس ایک مرد کی ماں. وہن نالاوانی کمزوری بر کمزوری تو امو تین لفظ آ گئے امو اس ایک کی ماں امو کی آپ ایک عورت کی ماں امو اس ایک مرد کی ماں جی ابن اور بنتن اور رب ابن مانا بیٹا بنتن مانا بیٹی رب اے میرے رب اسم ربی اے میرے ان بے شک ابنی کیا مانا ہوگا میرا بیٹا. من اہلی پڑھ چکے ہیں جی گھر والوں میں میرے گھر والوں میں ہاں سے. میرے خاندان میں سے میرے گھر والوں میں سے جی من اہلی میرے جی گھر والوں میں سے خاندان میں سے وَإِذْ قَالَ اور جب کہا لقمان نے لِبْنِهِ لام مانا لیے یکے لیے یسے ابنہی کا جی کیا مانا ہوگا ابنہی اپنے اشارہ بیٹے کہاں سے. کریں گے اس کا جی ہی کی ضمیر ان کے اپنے اوپر جا رہی ہے اور جی ابنی بیٹے تو انہوں نے اپنے بیٹے سے ابنہی کہا. اس ایک کا بیٹا ان جی بے شک ابنا کا کیا مانا ہوگا ابنا کا آپ ایک مرد کا بیٹا. جی سارا کا اس نے کیا کیے چوری کر لی ہے چوری کی. بنتن بیٹی قل کہہ دیجئے لازواجکا لازواجکا ازواج مانا یہ زوج کی جمع ہے بیویوں اور مردوں دونوں کے لیے شوہر کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن یہاں بیویوں مراد ہے ازواجکا کیا مانا ہوگا اپنی بیویوں سے آپ کی بیوی. آپ ایک اس مرد کے ایک وہ بناتے جی کا آپ ایک اور مرد آپ کی بیٹیاں. آپ بیٹی ایک مرد کی بیٹیاں. حرمت حرام کی گئی ہیں علیکم کیا مانا ہوگا آپ پر. آپ پر آپ سب پر. امہاتکم آپ سب کی مائیں. وبناتکم تمہاری مائیں. جی اور تمہاری بیٹیاں. جی ہاؤلائی یہ سب بناتی کیا مانا ہوگا میری بیٹیاں ہیں. اخن اختن فارسل امر کا صیغہ بھیجو معنا کیا مانا ہوگا پڑھ چکے ہیں ہمارے ساتھ. اخانا ہمارے بھائی کو. ہمارے جی دو بھائی. اخانا فمن تسنیہ کا پس صیغہ. وہ شخص
उफिया के माफ कर दिया गया, लहू उसके लिए, मिन अखीही, आगे ना अखीही, उसके जी, भाई की तरफ से, उसे जी अल्लदीना वो लोग, कालू जिन्होंने कहा, लिइख्वानिहिम, इख्वानिहिम, अपने इख्वान भाइयों से। अखुन की जमा अपने भाइयों से, जी उख्तुन, जी। इद जब, तमशी चल रही थी, उख्तुका, उख्तुका, आप एक मर्द की बहन। वकालत और जब कहा, लिउख्तिही, उस एक मर्द की बहन से, हाँ उस उस एक एक के मर्द मार की की बहन से, बहन मूसा से। अलैहिस्सलाम की बहन से कहा था उसकी वालिदा ने, उसी जी ही उसका सुराग लगाओ, कुल्लमा जब कभी, दखला दाखिल हुई, उम्मतुन एक जमात, लानत तो लानत भेजी उस पर, उख्तहा किसने, उस एक मर्द की बहन ने, उस एक उस एक औरत, औरत की बहन। जी जी हाँ की ज़मीर औरत के लिए। जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरा, ये हमारा सबक आज का मुकम्मल हुआ। आगे नया सबक पढ़ेंगे, हमारे पास टाइम है अभी। जी, तो 6 रिश्तों के बाद अब 6 नए लफ्ज आ गए। आज हमारा सबक नंबर यानी 5 की एंड है, खत्म हो जाएगा। आगे फिर हम बल्कि सबक नंबर 6 मुकम्मल हो जाएगा। फिर सबक नंबर जी 7 और 8 में हम अस्माए यानी हुरूफ जारा और 6 खास हुरूफ पढ़ेंगे। ये लफ्ज है, इनमें से बाज अल्फाज के हम गिरदान नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ वो मीनिंग के लिए, क्योंकि ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, और बाज अल्फाज के हम गिरदान पढ़ेंगे, बाज के गिरदान हम नहीं पढ़ेंगे। 6 लफ्ज हैं, उनके साथ उनके सनम वर्ड्स भी हैं, देखेंगे चंद अमाना लफ्ज, और ये लफ्ज ऐसे हैं, देखें 6 लफ्ज हैं, 1140 मरतबा ये कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं। आम अरबी तकल्लम, हदीस मुबारक और फिक्र की दूसरी किताबों में इन अल्फाज का इस्तेमाल बेशुमार है, लिहाजा गौर से देखिएगा। तो 6 अल्फाज हमारे जो पहले हैं, पहला लफ्ज है, पहला पेयर है, दूना लादा। दूना का माना बगैर, गैरो, बिल्कुल इसके नीचे लफ्ज जो है, और ये लफ्ज 147 टाइम इस्तेमाल हुआ। दोनों लफ्ज सिनोनिम वर्ड्स हैं, बिल्कुल सेम है, मुतरादिफ है। इसका माना भी है बगैर, और ये गैरो इसका माना भी बगैर, और दोनों ज्यादा मरतबा इस्तेमाल हुआ कुरान करीम में। लदा, लदा का माना है पास। इसी के अमाना लफ्ज हम पहले पढ़ चुके हैं, आइंदा, आइंदा का आइंदा हुआ, आइंदा ना हमारे पास। लदा का माना भी है जी पास, और सेम फिर इसी महीने में दूसरा वर्ड आ रहा है लदुन, इसका माना भी है पास। आइंदा माना पास, लदा माना पास, लदुन माना पास, 3 लफ्ज हो गए जिनके सेम मीनिंग है, और दोनों के दोनों कुरान मजीद में काफी मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। अगला दूसरा पेयर है हमारे पास, कुल्लुन बादुन। कुल्लुन का माना पूरा, तमाम, और बादुन का माना कुछ, सम। कुल्लुन 344 मरतबा कुरान मजीद इस्तेमाल हुआ। बादुन माना कुछ, ये उसके बिल्कुल मुतकारिब कह दें या मुतजाद भी कह सकते हैं, लफ्ज इस्तेमाल होता है जिसका माना कुछ, तमाम और कुछ। कहते हैं तमाम लोग चले गए, नहीं कुछ लोग चले गए, कुछ तलबा आ गए, तमाम तलबा आ गए, तो इस्तेमाल होता है। अब कुल्लुन के दो बिल्कुल हम माना लफ्ज भी हैं, जमीउन और अजमा। जमीउन का माना होता है सारे का सारा, तमाम का तमाम, और अजमा का माना है सब का सब, इकट्ठा। अजमा माना देता है इकट्ठे के लिए। तो कुल्लुन के लिए 3 लफ्ज हुए, कुल्लुन पूरा, जमीउन सारे का सारा, अजमा सब का सब इकट्ठा। अगला आखिरी पेयर हमारे पास, कलीलुन और कसीरुन। कलीलुन माना कम, कसीरुन माना ज्यादा। कलीलुन माना कम, कसीरुन माना ज्यादा। उसके बाद अगला लफ्ज है अकल्लु और अक्सर। कलील उनका कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री हम कह सकते हैं, अकल्लु है बहुत कम, ज्यादा कम, और कसीरुन इसकी कंपेयर या सुपर या आएगी अक्सर, बहुत ज्यादा या सबसे ज्यादा। तो ये कुछ अल्फाज हैं, एक मरतबा फिर देख लीजिएगा। पहला पेयर हमारे पास, दूना लदा, दूना का माना बगैर, और गैरु बिल्कुल सेम, इसका माना भी बगैर। लदा इसका माना है पास, और लदुन का माना भी है पास। कुल्लुन माना पूरा, जमीउन और अजमा इसके अमाना लफ्ज है। जमीउन का माना सारे का सारा, और अजमा माना सब का सब इकट्ठा। बाद इसका दूसरा लफ्ज नहीं है, ये खुद ही है कुछ। कलील माना कम, कसीर माना ज्यादा, और बिल्कुल इनकी कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री भी इस्तेमाल होती है, अकल्लु और अक्सरु, बहुत ज्यादा कम या ज्यादा कम, अक्सर बहुत ज्यादा या सबसे ज्यादा। अब इनमें से कुछ अल्फाज के हम गिरदान पढ़ेंगे, कुछ की नहीं पढ़ेंगे, लेकिन ज़हन में रखिएगा, दूना लादा
ان دونوں کی تو لازمی پڑھیں گے، اور اس میں سے کلہ بعضہ کی بھی پڑھ لیں گے، قلیل کثیر کی پڑھ لیں گے، ان کے مترادفات کی نہیں پڑھیں گے جی۔ تو پہلی لفظ ہمارے پاس گردان آ گئی دونہ سے، میں ترجمہ کروں گا، آپ ترجمہ بھی کیجیے، آپ عربی الفاظ اشارہ کرتے ہوئے پڑھیے گا۔ دونہ کا معنی ہے بغیر جی، یا سوا بھی معنی کیا جاتا ہے، اس ایک کے بغیر، دونہ، ان دو کے بغیر، دونہما، ان سب کے بغیر، دونہم، آپ ایک کے بغیر، دونکا، آپ دو کے بغیر، دونکما، آپ سب کے بغیر، دونکم، میرے بغیر، دونی، ہم سب کے بغیر دوننا، جی، اس ایک عورت کے بغیر، دونہا، ان دو کے بغیر، دونہما، ان سب کے بغیر، دونہن، آپ ایک کے بغیر، دونکی، آپ دو کے بغیر، دونکما، آپ سب کے بغیر، دونکن، میرے بغیر، دونی، ہم سب کے بغیر دوننا، جی۔ دوسرا لفظ ہے، میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا، سب کوشش کریں اسی طریقے سے پڑھنے کی، اور تاکہ اس سے ہمیں اپنے اندازہ ہو جائے کہ مجھے یہ کتنا لفظ آ رہا ہے، یاد ہو رہا ہے، میں پڑھ سکتا ہوں یہ نہیں پڑھ سکتا۔ ہر سننے والے اس کو اسی طریقے سے پڑھیں۔ اس ایک کے پاس، لدیہ، ان دو کے پاس، لدیہما، ان سب کے پاس، لدیہم، آپ ایک کے پاس، لدیکا، آپ دو کے پاس، لدیکما، آپ سب کے پاس، لدیکم، میرے پاس، لدیہ، ہمارے پاس، لدینا، اس ایک عورت کے پاس، لدیہا، ان دو عورتوں کے پاس، لدیہما، ان سب عورتوں کے پاس، لدیہن، آپ ایک عورت کے پاس، لدیکی، آپ دو عورتوں کے پاس، لدیکما، آپ سب عورتوں کے پاس، لدیکن، میرے پاس، لدیہ، ہمارے پاس لدینا۔ جی۔ ابھی آپ کے پاس 2 منٹ ہے، آپ نے دونہ اور لدئی اس کو غور سے پڑھنا ہے، مطالعہ کریں، اونچی آواز سے پڑھیں، اشارہ کر کے پڑھیں، بغیر اشارے کے پڑھیں، لیکن آپ کے پاس 1 سے 2 منٹ ہے جی۔ بسم اللہ شروع کیجئے گا، جو ریکارڈنگ سننے والے ہیں وہ یہاں روک دیں اور اس کے بعد پڑھیں پھر جی۔ آپ نے 2 لفظ پڑھ لیے، دونہ لدیہ، دونہ مانا بغیر، سوائے، دونہ اس ایک کے بغیر، دونہ اس ایک کے سوا، دونہ اس ایک کے علاوہ، اردو میں مختلف معنی کیے جاتے ہیں۔ لدئی کا معنی پاس، آئندہ کے معنی میں تھا لدن اور لدئی دونوں۔ یہاں ایک قاعدہ ہم پڑھیں گے لیکن آج کے سبق میں نہیں، نیکسٹ کلاس میں جب حروف جارہ پڑھیں گے اگلے سبق میں، تو یہاں کیونکہ ہم نے پڑھا تھا ہو ہما ہم، تو یہاں تو ہی ہما ہم ہو گیا، اور اس طرح لدئی ہما لدئی ہن، تو یہ ہو ہما ہم سے ہی ہما ہم کیسے ہوا، یہ قاعدہ انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں پڑھیں گے۔ آج ہمارے پاس اگلا لفظ ہے کلہ، کلہما، بالکل اسی طرح ہے لیکن اس کی گردان کیونکہ بہت کم پڑی جاتی ہے، اگرچہ ضمائر کا استعمال اس کے ساتھ بہت زیادہ ہے۔ کلو اس ایک کا سب، ان دو کا سب، ان سب کا، آپ ایک کا سب، آپ دو کا سب، آپ سب کا، میرا سب، ہم سب کا سب۔ کلہا اس ایک عورت کا سب، ان دو کا سب، ان سب کا سب، آپ ایک کا سب، آپ دو کا سب، آپ سب کا سب، میرا سب، ہمارا سب۔ تو یہ اس کو ایک مرتبہ غور سے مطالعہ کیجئے گا، پڑھیے گا، اور اس کے بعد ہمارے پاس اگلے 3 پیر ہیں، بعضہ، غیرہ، لدنہ۔ ابھی جب کلاس ختم ہوگی تو کلاس کے بعد بریک آؤٹ میں آپ نے جو سنانا ہے کلہ سے سنانا ہے، لدیہ سے سنانا ہے، اور دونہ سے سنانا ہے، ان سے ابھی کلاس کے بعد آپ نے سنانا ہے۔ اور چوتھا لفظ ہے بعضہ، یہ آپ نے ابھی جب کلاس کے بعد بریک آؤٹ ہو گیا ایک دوسرے کو سنانا ہے باری باری۔ غیرہ اور لدنہ یہ آپ نے لکھ کر ترجمے کے ساتھ بھیجنے ہیں، یہ آپ کا اسائنمنٹ ہے آج کا۔ غیرہ اس ایک کے بغیر، غیرہما ان دو کے بغیر، ایک مرتبہ پڑھ لیں گے، میں عربی الفاظ پڑھوں گا، آپ اس کا ترجمہ کیجئے گا۔ غیرہ، اس ایک کے بغیر، غیرہما، ان دو کے بغیر، غیرہم، ان سب کے بغیر، غیرکا، آپ ایک کے بغیر، غیرکما، آپ دو کے بغیر، غیرکم، آپ سب کے بغیر، غیری، مجھ ایک کے بغیر، غیرنا، ہم سب کے بغیر، غیرہا، اس ایک عورت کے بغیر، غیرہما، ان دو عورتوں کے بغیر، غیرہن،
उन सब औरतों के बगैर, गैरुकी, आप एक औरत के बगैर, गैरुकुमा, आप दो औरतों के बगैर, गैरुकुन्ना, आप सब औरतों के बगैर, गैरी, मुझे एक औरत के बगैर, गैरुना। हम सब औरतों के बगैर। जी, लदुन हो पढ़िएगा, मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी कीजिएगा, पढ़िएगा। लदुनहु, लदुनहुमा, लदुनहुम, लदुनका, लदुनकुमा, लदुनकुम, लदुन्नी, लदुन्ना, लदुनहा, लदुनहुमा, लदुनहुन्ना, लदुनकी, लदुनकुमा, लदुनकुन्ना, लदुन्नी, लदुन्ना। जी, तो लदुन हो का क्या माना होगा? लदुन हु उसके बगैर। नहीं, लदुन का माना है पास, लदुन हु उस एक के पास। जी जी, पास, सॉरी, जी, लदुन पास। तो ये 6 लफ्ज हमारे आज के ये मुकम्मल हुए, जिनको इनके कुछ मुतरादिफात बाकी रह गए। पहला दूनहु माना, दूना माना बगैर, लदैही माना पास, कुल्लु माना सारा, और बादु माना कुछ, गैरु माना बगैर, लदुन माना उसके पास, और आगे कुछ मुतरादिफात थे इनके, वो यहाँ उनकी गिरदानें नहीं लिखी गई। आज का सबक हमारा यहीं तक है। एक सूरत ये थी कि जो खवातीन रिकॉर्डिंग सुनती हैं, अगर वो अपना वक़्त दे दें, कोई भी जो उनको वक़्त हो, तो उसमें तरतीब बना ली जाए, तो ज़ूम पर मुअल्लिमा किसी को मुकर्रर कर दिया जाए, वो उनके साथ आधा घंटा 20 मिनट कोई भी वक़्त देकर मज़ीद प्रैक्टिस कर दें, क्योंकि ये चीज़ें जब बार-बार हफ्ते में कम से कम 1 दिन भी हो जाएगा, तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत। उस्ताद साहब, आपने